अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू फिजियोलॉजिक्स यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे जो रीसेंट जॉब अनाउंस की हैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने विजिटिंग फैकल्टी के लिए। और जो उसका ऐड है वो आपके सामने है, जिसके अंदर नर्सिंग और अलाइड हेल्थ इंस्टीट्यूशंस के अंदर विजिटिंग फैकल्टी की रिक्वायरमेंट है, जिसके लिए गवर्नमेंट ने अपना पोर्टल लॉन्च किया है, जो कि यहाँ पे स्क्रीन में आपको शो हो रहा है कि आप इस पोर्टल पे जाके ऑनलाइन एप्लीकेशन पुट कर सकते हैं एज ए विजिटिंग फैकल्टी इन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। और ये बेसिकली प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ एंड स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर मेडिकल एजुकेशन दोनों जगह पे पोस्टिंग हो सकती है। और इसके जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं जिनके ऊपर आप अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन से प्रोफेशंस हैं जो कि एलिजिबल हैं, और अगर एलिजिबल हैं तो उसके जो चार्जेस हैं या फ़ीस है या पे कह लें कि वो कितनी दी जाएगी, तो वो टीओआरस जो हैं वो अवेलेबल हैं। अगर आप यहाँ देखें कि हमारे पास कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं, तो उसके अंदर हमारे पास एनाटमी है, फिजियोलॉजी है, माइक्रोबायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, पैथोलॉजी, फार्माकोलॉजी, बायोफिजिक्स, क्वांटिटेटिव रीजनिंग एंड बायोस्टैट्स, इस्लामिक स्टडीज़, इंग्लिश, बेसिक मेडिकल साइंसेज, एनाटमी, फिजियोलॉजी, अप्लाइड साइंसेज हैं, केमिस्ट्री एंड केमिकल पैथोलॉजी है। इसके अलावा हीमाटोलॉजी, ब्लड बैंक है, डेंटल हाइजीन है, ऑपरेशन थिएटर टेक्निक है, रेडियोग्राफिक टेक्निक, फिजियोथेरेपी टेक्निक, ऑप्थेल्मिक टेक्निक है, डिस्पेंसिंग टेक्नोलॉजी, एनेस्थीसिया टेक्नोलॉजी है, एंडोस्कोपी टेक्नीशियन एंड मैनी मोर। तो तकरीबन हर जो प्रोफेशन है वो इसमें कवर है कि तकरीबन हर बंदा ही अप्लाई कर सकता है जो कि हेल्थ के साथ लिंक है। जिस तरह अगर आप यहाँ देखें एनेटमी के अंदर जो एलिजिबिलिटी है वो एमबीबीएस या एमफिल एनेटमी, एफसीपीएस एनेटमी है। और यहाँ पे ज़्यादातर एमबीबीएस रिक्वायरमेंट्स हैं। अगर हम बायोस्टैट्स की बात करें तो एमएससी बायोस्टैट्स है। अगर हम साइकोलॉजी की बात करें तो एमफिल साइकोलॉजी रिक्वायरमेंट है। इसी तरह अगर हम अलाइड हेल्थ साइंसेज के सब्जेक्ट्स में आएँ, डेंटल हाइजीन है, उसमें बीएस डेंटल हाइजीन या बीडीएस या एफसीपीएस रिक्वायर है। ऑर्थो ऑपरेशन थिएटर टेक्निक के अंदर बीएस ओटीटी ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी या मास्टर ऑफ सर्जरी या एफसीपीएस सर्जरी अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह रेडियोग्राफी टेक्निक के अंदर एलिजिबिलिटी आपके सामने है। फिजियोथेरेपी टेक्निक के अंदर बीएस फिजियोथेरेपी या डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह ये टीओआरस जो हैं इनकी वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल हैं, जहाँ पे आप जाकर देख सकते हैं कि क्या आप इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में फॉल कर रहे हैं या नहीं। अगर हम बात करें एप्लीकेशन के प्रोसेस पे कि अप्लाई किस तरह से करना है, पोर्टल क्या है, एलिजिबिलिटी मिनिमम रिक्वायरमेंट्स क्या है, तो आपने सबसे पहले करना ये है कि आपने गूगल पर जाना है और गूगल पे जाकर आपने टाइप करना है एलओसी स्कीम पीएस हेल्थ पंजाब। जब आप गूगल पे ये सर्च करेंगे तो आपके सामने जो टॉप पे शो होगा रिजल्ट, उसके अंदर ये प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट विजिटिंग फैकल्टी ऑनलाइन पोर्टल ओपन होगा। आपने सिंपली इसको क्लिक करना है, तो ये आपको इस पेज पर ले आएगा जहाँ पे आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपने पहले लॉगिन नहीं किया तो आपने इधर रजिस्टर पे क्लिक करके आपने यहाँ पे अपना अकाउंट बनाना है। और जब आप रजिस्टर हेयर पे क्लिक करेंगे तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जो कि रिक्वायर है, जिसमें आपका पूरा नाम, ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर, सीएनआईसी और पासवर्ड। और जैसे ही आप इस पर रजिस्टर कर देंगे तो आप पोर्टल के अंदर लॉगिन हो जाएंगे। और पोर्टल कुछ इस तरह से दिखता है, जिसमें डैशबोर्ड है, इंस्ट्रक्टर प्रोफाइल है, बैंक अकाउंट डिटेल्स हैं, टर्म्स ऑफ रेफरेंस हैं। इसके अंदर जो हमने बेसिक जो आपने इंफॉर्मेशन पुट करनी है वो आपके सामने है, जिसके अंदर हमारे पास नेम है, और बाकी जो डेमोग्राफिक जो आपकी डिटेल्स हैं, डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर है, मोबाइल नंबर है, डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट, और ये सारी चीज़ें हैं। और इसके अलावा क्या चीज़ें चाहिए आपको कि आपकी करंट डेजिग्नेशन क्या है, आप इस वक्त क्या जॉब कर रहे हैं, और उसका वर्क एक्सपीरियंस क्या है, और सर्विस टाइप आपने सेलेक्ट करनी है कि क्या आप गवर्नमेंट सेक्टर में काम कर रहे हैं या प्राइवेट सेक्टर के अंदर काम कर रहे हैं। जब आप इन डिटेल्स को पुट करके आगे चलते हैं तो जो अगला सेक्शन है वो डॉक्यूमेंट का सेक्शन है। डॉक्यूमेंट्स के अंदर हमने 1.5 MB से कम की जो फाइल्स हैं वो अपलोड करनी है। और उसके अंदर कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगे गए हैं, उसमें आपकी बैचलर्स या मास्टर्स डिग्री,
انٹرمیڈیٹ سرٹیفکیٹ، میٹریکولیشن سرٹیفکیٹ، آپ کی پروفائل پک، آپ کا CNIC فرنٹ بیک، ڈومیسائل اور ایکسپیرینس لیٹر. اور اگر آپ نے MBBS کیا ہے تو MBBS کی ڈگری، اگر BSN کیا ہے تو BSN یا MSN جو آپ نے کیا ہے اس کی ڈگری. ان کو آپ نے 1.5 MB سے کم رکھ کے اس کی جو اسٹوریج کیپیسٹی جو ہوتی ہے وہ آپ آن لائن سرچ کر کے کمپریس کر سکتے ہیں امیج کو. تو 1.5 MB سے کم کر کے آپ اس کو سمپلی اپلوڈ کر دیں گے. اور جب آپ یہاں پہ اپلوڈ کر دیں گے تو اپلوڈ کرنے کے بعد آپ اس کو سیو کریں گے، اور یہ ساری جب فائلز آپ کی اپلوڈ ہو جائیں گی تو جو نیکسٹ سیکشن ہے دیٹ از اباؤٹ پریفرنس اینڈ کورس. پریفرنس پہ جائیں گے تو آپ کے پاس دو آپشنز ہیں جس کے اندر آپ نے اپنا کالج، پریفرڈ کالج بتانا ہے، اور آپ نے پریفرڈ کورس بتانا ہے. کورس جیسے ابھی ہم نے ویڈیو کے سٹارٹ کے اندر دیکھا تھا کہ ملٹیپل کورسز ہیں. آپ اپنی ایلیجبلٹی دیکھیں گے، آئدر آپ نے BSOTT کیا ہے، یا ڈاکٹر فزیو تھراپی کیا ہے، یا نرسنگ ہے، یا ریڈیو امیجنگ ٹیکنالوجی ہے، یا MBBS ہے. جو بھی آپ کی کوالیفیکیشن ہے اس کی بیس کے اوپر جو آپ کا کورس بنتا ہے وہ آپ سلیکٹ کریں گے. تو کالجز کے اندر ایک اچھی خاصی لمبی لسٹ ہے پورے پنجاب کے کالجز کی. کچھ یہاں پر شو ہو رہی ہیں، اور باقی جب آپ پورٹل اوپن کریں گے تو آپ کو باقی جو کالجز ہیں وہ شو ہوں گے کہ کدھر کدھر آپ پوسٹنگ آپ کی ہو سکتی ہے. اور اگر ہم کورسز کی بات کریں تو کورسز بھی جس طرح سے ہم نے ویڈیو کے سٹارٹ میں دیکھا تھا کہ ڈفرینٹ کورسز ہیں. کیا آپ انیٹمی دینا چاہتے ہیں، فزیولوجی، بایو کیمسٹری ہے، فزیو تھراپی ٹیکنیک ہے، ڈینٹل ہائیجین ہے، آپریشن تھیٹر ٹیکنیک ہے. جو لمبی چوڑی لسٹ ہے اس کے اندر سے آپ سلیکٹ کریں گے، اور سلیکٹ کرنے کے بعد آپ اس کو ایڈ کر دیں گے. وہ آپ جتنے کورسز میں آپ ایلیجبل ہیں، آئی ول سجیسٹ کہ آپ سارے کورسز کو ایڈ کر کے، اور جب آپ ایڈ کریں گے تو جو لاسٹ سیکشن ہے دیٹ از اباؤٹ کہ آپ نے جب سارے ڈاکومنٹس اپلوڈ کر دیے ہیں تو آپ نے سمپلی اس کو فنش کرنا ہے. اور فنش کرنے کے بعد آپ کے جو ڈاکومنٹس ہے اس کی ویریفیکیشن کرے گی گورنمنٹ آف پنجاب. جو آپ نے ایکسپیرینس لیٹر مینشن کیا ہے، جو آپ نے اپنے ریکارڈس دیے ہیں میٹریکولیشن کا، انٹرمیڈیٹ کا، اور جب وہ چیزیں ویریفائی ہوں گی تو ان کا نیکسٹ پروسیس سٹارٹ ہوگا جس کے اندر وہ پلیسمنٹس کریں گے ایز اے وزٹنگ فیکلٹی آپ لوگوں کی. اس میں جو ایک موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے جو آپ کو پتہ ہونی چاہیے وہ یہ ہے کہ انسٹرکٹر کے لیے اپلائی کرنے کے لیے آپ کے پاس 3 ایئر کا ایکسپیرینس مسٹ ہے. ہاں، یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ 3 سال کا ایکسپیرینس آپ کا صرف گورنمنٹ سیکٹر کا ہو یا صرف پرائیویٹ سیکٹر کا. بوتھ گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر دونوں اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن 3 سال کا ایکسپیرینس مسٹ ہے. جب آپ ورک ایکسپیرینس کے اوپر آئیں گے اور اگر آپ یہاں پہ 1 ایئر یا 2 ایئر لکھتے ہیں تو یہ آپ کو نیکسٹ کی آپشن نہیں دے گا. یہ اپلیکیشن آپ کی یہیں پہ ختم ہو جائے گی کیونکہ آپ اس ایلیجبلٹی کرائٹیریا کے اندر فال نہیں کرتے. تو 3 سال کا ایکسپیرینس آپ کے لیے مسٹ ہے اس کو اپلائی کرنے کے لیے. اور جب آپ اس کو اپلائی کر دیں گے تو لاسٹ کے اندر آپ نے فنش کے اوپر کلک کرنا ہے تو آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی. امید ہے کہ آپ کو یہ ساری چیزیں کلیئر ہو چکی ہوں گی. ان کیس اگر آپ لوگوں کے کوئی بھی کویسچنز ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر ہم سے پوچھ سکتے ہیں. وی ول ٹرائی کہ جتنی بھی کنفیوژنز ہیں اس کو دور کیا جا سکے اور میکسیمم لوگ اس اپرچونٹی کو اویل کریں. اگر آپ نے اب تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.